ये कश्मीर न्यूज़ ब्यूरो का लाइव ब्रॉडकास्ट है। मैं इमरान नाइकू। बैनुल अक़वामी सतह पर यानी इंटरनेशनल लेवल पर आज सुबह से एक खबर जो फ्लैश हो रही है वो है अलकायदा के लीडर अयमन अल ज़वाहिरी की हलाकत। अमरीकी सदर जो बाइडन ने गुज़िश्ता रोज़ कल कौम से खिताब के दौरान कहा कि जो अफ़गानिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले में अलकायदा लीडर अयमन अल ज़वाहिरी को हलाक किया गया है। और इस अपने खिताब में जो कौम में मुख्तसर खिताब किया कौम से उन्होंने कहा कि अयमन अल ज़वाहिरी को CIA ने अफ़गानिस्तान की दारुल हुकूमत काबुल में एक ड्रोन स्ट्राइक में निशाना बनाया। और इस हवाले से अयमन अल ज़वाहिरी कौन थे और क्यों इनकी हलाकत के बाद ये आलमोस्ट सभी जो इंटरनेशनल सतह की जो या यहाँ हम लोकल या नेशनल लेवल पर देख रहे हैं, जो भी न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, उस पर इस वक्त सुबह से ये न्यूज़ जो है फ्लैश हो रही है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर। अमरीकी सदर जो बाइडन ने मुख्तसर खिताब में कहा कि अयमन अल ज़वाहिरी 9/11 के हमलों की मनसूबा बंदी में शामिल थे और वो उसामा बिन लादेन के नंबर 2 थे। ये अमरीकी सदर का कहना है। जो बाइडन का दावा है कि वो कई दहाइयों तक अमरीकियों के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों में मुलविस थे। यानी उनका दावा है कि जो अयमन अल ज़वाहिरी जो है ये अमेरिका के ख़िलाफ़ जो अभी तक जो साजिशें हुई हैं उन साजिशों में ये मुलविस थे और इन्हें अमरीकी सदर जो बाइडन के मुताबिक नंबर 2 उसामा बिन लादेन करार दिया उन्होंने। जो बाइडन का कहना है कि अयमन अल ज़वाहिरी जिस जगह पर मौजूद थे इस बारे में पता लगाया गया, यानी कि पहले से इस बारे में जो है कंफर्म किया गया। इस हवाले से काफ़ी अमेरिका की जो CIA दुनिया की टॉप इंटेलिजेंस एजेंसियों में से एक है CIA, तो इस हवाले से अमेरिकी एजेंसियों ने इसका पता लगाया, सुराग लगाया। और उसके बाद जो बाइडन का कहना है कि हमने अपनी एजेंसियों को या दीगर लोग जो इसमें शामिल थे जिन्होंने ये ऑपरेशन चलाया उन्हें इजाज़त मिली और उसके बाद ये ऑपरेशन जो है अयमन अल ज़वाहिरी के खिलाफ चलाया गया। उन्होंने तस्दीक की कि ऑपरेशन काबुल में हुआ जो अफ़गानिस्तान की दारुल हुकूमत राजधानी है। ताहम उनका दावा है कि इस कार्रवाई में न कोई सिविलियन हलाकत हुई है और अयमन अल ज़वाहिरी के ख़ानदान का ना ही कोई फ़र्द इसमें मारा गया है। दो चीज़ें हैं, ये पहले से इसका पता लगाया गया, ये अमेरिकी सदर का कहना है। उसके बाद उन्होंने इजाज़त दी CIA और उसके साथ जो लोग शामिल थे जिन्होंने ये ऑपरेशन चलाया। तीसरा उन्होंने दावा किया कि इसमें कोई सिविलियन हलाकत नहीं हुई है, कोई सिविलियन किलिंग नहीं हुई है और ना ही अयमन अल ज़वाहिरी के ख़ानदान का कोई फ़र्द मारा गया है किसी की हलाकत की। अमरीकी हुक्काम का कहना है कि अयमन अल ज़वाहिरी को जब ड्रोन हमले में निशाना बनाया गया, जब इनके खिलाफ ये ड्रोन स्ट्राइक की गई तो वो काबुल में अपने घर के बालकनी में मौजूद थे, उस वक़्त खड़े थे। ये अमरीकी हुक्काम का कहना है बैनुल अक़वामी मीडिया के मुताबिक। हुक्काम का कहना है कि इनके अहल खाना उसी घर में मौजूद थे ताहम वो हमले में महफूज रहे। यानी जिस वक्त अयमन अल ज़वाहिरी पर हमला किया गया वो काबुल में अपने घर के बालकनी में इस वक्त मौजूद थे, खड़े थे और इस दौरान उन पर एयर स्ट्राइक किया गया। ड्रोन हमले से CIA ने ड्रोन हमला किया जिसके नतीजे में अल ज़वाहिरी को निशाना बनाया गया। ताहम उनकी फैमिली में से ना किसी को ज़ख्मी किया गया और ना ही किसी को हलाक किया गया। ये अमरीकी हुक्काम ने जो बाइडन के हवाले से दावा किया है। ख्याल रहे कि उसामा बिन लादेन की सन 2011 में हलाकत के बाद अयमन अल ज़वाहिरी ने अलकायदा की जो है क़यादत संभाली। 2011 में उसामा बिन लादेन जो अलकायदा के फाउंडर और सरबराह थे, पाकिस्तान के एबटाबाद में भी उस वक़्त उसे एयर स्ट्राइक के ज़रिए CIA और उन बाकी जो एजेंसियां हैं अमेरिका की उन्होंने मिलकर निशाना बनाया था। और उसके बाद अयमन अल ज़वाहिरी को इसकी क़यादत सौंपी गई थी और अभी तक अयमन अल ज़वाहिरी जो है ये इस की क़यादत कर रहे थे अलकायदा की। और दूसरी जानिब इस हवाले से अफ़गानिस्तान में तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने भी अपना रिएक्शन दिया है। उन्हें ट्वीट करके कहा कि इतवार को काबिल के रिहायशी इलाके शीरपुर में अमेरिका ने ड्रोन हमला किया। यानी कि तालिबान की जो हुकूमत है उनके जो तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने इस हमले की तस्दीक की है और कहा है कि शीरपुर इलाके में, काबुल का ये शीरपुर रिहायशी इलाका है जहाँ पर अयमन अल ज़वाहिरी मौजूद थे अपने घर में, उन पर स्ट्राइक किया गया, एयर स्ट्राइक CIA की तरफ से। और ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने
کہا کہ اس حملے کے حوالے سے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اسے بین الاقوامی اصولوں اور دوحہ معاہدے کی واضح خلاف ورزی قرار دیا. یعنی دو چیزیں اس میں ذبیح اللہ مجاہد نے، جو افغان طالبان کے جو اسپوکس پرسن ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک تو بین الاقوامی اصولوں اور دوسرا دوحہ جو معاہدہ ہے اس کی سراسر خلاف ورزی ہے. ساتھ میں انہوں نے کہا کہ اس قسم کے اقدامات جو آپریشن کیا گیا ہے طالبان میں، اس وقت طالبان حکومت کے ٹینیور میں، ان کی حکومت میں، امریکہ، افغانستان اور خطے کے مفادات کے خلاف ہیں. یہ ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے امریکہ، افغانستان اور خطے کے مفادات کے خلاف ہے یہ اٹیک. اب تھوڑا سا یعنی کہ اب اس حوالے سے طالبان حکومت نے بھی اس کی تصدیق کر دی ہے. اب اس حوالے سے جو ایمن الظاہری ہے، تھوڑا سا اس کا ہم بریف بتائیں گے. 19 جولائی 1951 کو مصر کی راجدھانی قاہرہ میں پیدا ہوئے ایمن الظاہری، اور 15 برس کی عمر میں مصر میں اخوان المسلمون جو ہے اس کے وہ کارکن بنے یعنی ممبر بنے، اور اس کے بعد انہیں گرفتار کیا گیا صرف 15 برس کی عمر میں. پیشے کے لحاظ سے وہ آنکھوں کے سرجن تھے، ڈاکٹر تھے ایمن الظاہری، اور انہوں نے مصر میں عسکری پسند جو گروہ ہے اسلامک جہاد، اس کی بنیاد رکھنے میں بڑی انہوں نے مدد کی اور اس کے سربراہ بھی رہے. یعنی اسلامک جہاد جو ہے وہ مصر میں ایک عسکری تنظیم تھی، اس کا یہ ایمن الظاہری اس کے فاؤنڈنگ ممبر اس میں بھی ہے اور اس کے سربراہ بھی رہ چکے ہیں. ایمن الظاہری کی امریکہ کی جانب سے دنیا کے مطلوب ترین افراد کی فہرست میں اسامہ بن لادن کے بعد دوسرے نمبر پر تھے. جو ایمن الظاہری جو ہے، امریکہ نے اسامہ بن لادن کے بعد ایمن الظاہری کو دوسرے نمبر پر دنیا کا مطلوب ترین جو ہے فرد قرار دیا، اور اس حوالے سے آج تک ان کے سر پر امریکہ نے $2.5 کروڑ امریکی ڈالر جو ہے لگائی تھی. ایمن الظاہری پر امریکہ نے ان کے سر کی قیمت جو ہے $2.5 کروڑ امریکی ڈالر لگائی گئی تھی. لیکن کل امریکہ حکام کے مطابق انہیں CIA کے ایئر اسٹرائک میں نشانہ بنایا گیا. 8 جون 2011 کو اپنی ویب سائٹ پر جاری ایک پیغام میں ایمن الظاہری نے کہا تھا کہ اسامہ بن لادن کے بعد بھی، مرنے کے بعد بھی امریکہ کو وہ خوف زدہ کرتے رہیں گے. یہ 2011 8 جون کی بات ہے جب ایمن الظاہری نے اپنی ویب سائٹ پر ایک چھوٹا سا پیغام، یہ بین الاقوامی میڈیا کے تھرو ہم یہ آپ کو جو ہے بتا رہے ہیں، ان کے مطابق کہ 2011 8 جون کو ایمن الظاہری نے ایک پیغام جاری کیا تھا اپنی ویب سائٹ کے ذریعے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اسامہ بن لادن کے مرنے کے بعد بھی اسامہ بن لادن مرنے کے بعد بھی امریکیوں کو خوف زدہ کریں گے. کافی کلوز تھے یہ اسامہ بن لادن کے. تو بتایا جاتا ہے کہ ایمن الظاہری جو ہے 6 ماہ روس کے جیل میں بھی، انہیں روس میں بھی رشیا میں گرفتار کیا گیا تھا اور 6 ماہ انہوں نے رشیا میں گزارے. لیکن بظاہر روسی جو انٹیلیجنس ہے، جو رشین انٹیلیجنس ہے، انہیں ان کی شناخت نابلد رہی، یعنی بے خبر رہے ان کی شناخت سے، اور انہیں تب خبر ہوئی کہ یہ کون شخص ہے، یہ جب وہ رہا ہو چکے تھے. تو بہرکیف ٹو کٹ لانگ سٹوری شارٹ، ایمن الظاہری جو القاعدہ کے سربراہ تھے اسامہ بن لادن کی ہلاکت کے بعد، آنکھوں کے سرجن تھے، بڑے ڈاکٹر تھے یہ، اور اس کے علاوہ یہ ایک بڑے انٹلیکچول فیملی سے، خاندان سے تعلق رکھتے تھے، جس گھر میں یہ مصر میں پیدا ہوئے. پروفیسرز، ڈاکٹرز، اور ایک دینی ماحول ان کے گھر میں تھا. جہاں تک ہم نے ان پر ریسرچ کی ہے، مختلف جو انٹرنیشنل نیوز ایجنسیز ہیں، میڈیا ادارے ہیں، ان کو کلیکٹ کر کے، انہیں ریسرچ کر کے، تو اب کل انہیں امریکی حکام کے مطابق دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایمن الظاہری کو CIA نے ایک ڈرون حملے میں کابل میں جو ہے ہلاک کر دیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ القاعدہ جو آلریڈی بینڈ آرگنائزیشن ہے انٹرنیشنل سطح پر، ان کے نئے جو چیف ہے، جو نئے سربراہ ہے، وہ کون ہوں گے؟ الظاہری کی جگہ پر کسے جانشین بنایا جائے گا؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. بہرکیف یہ آج دن کے حوالے سے بین الاقوامی سطح پر ایک بڑی
خبر جو ہے وہ فلیش ہو رہی تھی. تھوڑا سا ہم نے آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کیا. امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے سب پروگرام کو پسند کرتے ہوں گے. کوئی بھی آرا ہو، سجیشن ہو، آپ ہمیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجیے گا. فی الحال عاقب خان کے ساتھ میں عمران نائک ہوں. اللہ حافظ.